2021 में साइंटिस्ट ने एक वार्निंग जारी की थी, जिसे सुनकर पूरे सोशल मीडिया पर ये बहस छिड़ गई थी कि क्या सच में ये क़यामत की एक निशानी है। साइंटिस्ट की एक टीम के मुताबिक जमीन के घूमने की रफ्तार में एक अजीब सी तेजी आ चुकी है, जिसकी वजह से एक दिन 24 घंटों से कम हो चुका है। एक हदीस के मुताबिक क़यामत से पहले वो जमाना बहुत करीब आ जाएगा जब साल महीने की तरह, महीना हफ्ते की तरह और एक हफ्ता दिन की तरह, एक दिन एक घंटे की तरह और एक घंटा आग के शोले की तरह हो जाएगा। हमारी इस पूरी कायनात का निजाम एक मखसूस टाइम सर्कल में चल रहा है और हमारी कायनात वक्त की कैद से उस वक्त आजाद होकर तबाही की तरफ जाएगी जब इसराफील सूर फूंकेंगे। उस वक्त कायनात में कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। इस आखिरी वक्त से कुछ लम्हा पहले हवा का एक झोंका ईमान वालों को महसूस होगा, जिससे उनकी रूह उनके जिस्म से निकल जाएगी। इसके बाद बाकी दुनिया एक खौफनाक आवाज से गूंज उठेगी और वही आवाज इस कायनात के खात्मे और एक नई ना खत्म होने वाली जिंदगी का आगाज होगी। जब हर चीज फना हो जाएगी, उस वक्त अल्लाह ताला फरमाएगा कि कोई है जो बाकी है, लेकिन उस वक्त हमारी कायनात का नामो निशान ही मिट चुका होगा। अल्लाह की जात के सिवा कोई भी बाकी नहीं होगा जो जवाब दे सके। हर तरफ खामोशी छा चुकी होगी। क़यामत कब आएगी ये अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं जानता, लेकिन अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए ऐसी निशानियों का जिक्र किया है जिन्हें पूरा होता हुआ देखकर हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि क़यामत आने में बहुत कम वक्त बाकी है। जैसा कि एक हदीस के मुताबिक क़यामत के करीब वक्त की रफ्तार बहुत ज्यादा तेज हो जाएगी। साल महीने के बराबर, महीना हफ्ते के बराबर, हफ्ता एक दिन के बराबर और एक दिन एक शोले की तरह होगा। इस हवाले से साइंटिस्ट की 2021 की एक रिसर्च के मुताबिक जमीन के घूमने की रफ्तार में तेजी आ चुकी है, जिसकी वजह से अब एक दिन 24 घंटों से कम हो चुका है। हदीस में वक्त की जिस तेजी का जिक्र किया गया है, उससे मुराद इस दुनिया में वक्त की कदर कम हो जाएगी। यानी कि आज लोग इतने ज्यादा मसरूफ हो चुके हैं कि उनकी जिंदगियां एक मशीन की तरह बन चुकी हैं, जिसकी वजह से अब वक्त हमें महसूस ही नहीं होता, क्योंकि जब इंसान मसरूफ हो जाता है तो फिर उसका ध्यान वक्त में नहीं होता। इसके बारे में दूसरी राय ये है कि आज की जदीद टेक्नोलॉजी की वजह से फासलों में कमी आ चुकी है, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए पहले जो वक्त लगता था, आज की जदीद टेक्नोलॉजी ने उसे बहुत ज्यादा कम कर दिया है। यहाँ पर सवाल ये है कि क्या जमीन की गर्दिश में फर्क आने से जमीन पर मौजूद दिन और रात की तब्दीली में भी फर्क आएगा या फिर नहीं। साइंटिस्ट ने जमीन की रफ्तार में जिस तेजी के बारे में कहा है वो बहुत कम वक्त है, इतना कम वक्त कि हमें महसूस ही नहीं होता। 1973 से 2005 तक 5 जुलाई 2005 सबसे छोटा दिन था, लेकिन 2005 से 2020 तक 28 मरतबा ऐसा हो चुका है। साइंटिस्ट के मुताबिक हमारी जमीन की रफ्तार में पिछले 50 सालों में बहुत ज्यादा तेजी आ चुकी है और फ्यूचर में ये तेजी मजीद बढ़ जाएगी। तो क्या फ्यूचर में ऐसा वक्त आ सकता है जब जमीन के गर्दिश करने की रफ्तार आम इंसान भी महसूस करेगा? जमीन की रफ्तार में इतनी तेजी की वजह से इंसानी जिंदगी पर क्या असर होगा? अगर ये रफ्तार इतनी तेज हो जाए कि 24 घंटों में 1 मिनट का फर्क आ जाए, तो जमीन पर मौजूद इंसान, जानवर और दरख्त सब मिक्स हो जाएंगे, जिसकी वजह से हर चीज का बैलेंस बिगड़ जाएगा। लेकिन साइंटिस्ट का मानना है कि ये सब अचानक नहीं होगा, क्योंकि जिस हिसाब से जमीन की गर्दिश में तेजी आ रही है, तो जमीन को उस हद तक पहुँचने में बहुत ज्यादा वक्त लग जाएगा। ये वो वक्त होगा जिसके बारे में हदीस में बताया गया है कि उस वक्त की स्पीड बहुत ज्यादा तेज हो जाएगी, जिसकी वजह से शदीद जलजले और तूफान जमीन पर तबाही मचा देंगे। उस वक्त हमारी जमीन पर जिंदगी नामुमकिन हो जाएगी। क़यामत कब आएगी? बेशक इसका इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के पास है, लेकिन क़यामत के हवाले से कुछ बातें ऐसी हैं जिन्हें हमें जानना चाहिए। एक वक्त ऐसा था जब इस पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ एक ही मोमिन था और एक अल्लाह पर यकीन रखता था, और वो थे हजरत
حضرت ابراہیم علیہ السلام، یعنی کہ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی پوری امت تھے۔ ایک حدیث میں مسلمانوں اور اسلام کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے کہ یہ دنیا میں کتنا وقت گزاریں گے۔ بخاری شریف کی ایک حدیث میں عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پچھلی امتوں کے مقابلے میں تم لوگ اس دنیا میں صرف اتنی ہی دیر رہو گے جتنا عصر اور مغرب کے درمیان وقت ہوتا ہے۔ بخاری شریف کی ایک اور حدیث میں ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں، یہودیوں اور عیسائیوں کی مثال ایک ایسے شخص کی ہے جو کچھ لوگوں کو صبح سے شام کے لیے اجرت پر رکھے، لیکن وہ لوگ دوپہر تک کام کر کے کہتے ہیں ہمیں تمہارے پیسے کی ضرورت نہیں ہے اور ہم اس سے زیادہ کام نہیں کر سکتے۔ پھر اور لوگ آتے ہیں جو عصر تک کام کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں ہم صرف اتنا ہی کام کر سکتے تھے، اس سے زیادہ نہیں۔ پھر وہ شخص مزید لوگوں کو لاتا ہے جو مغرب تک باقی کا کام مکمل کرتے ہیں۔ ان لوگوں کو پچھلے دو گروپس کا معاوضہ بھی مل جاتا ہے۔ پہلے دو گروپس کا وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم تک تھا، اور آخری گروپ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا وقت دوپہر تک بتایا گیا ہے جس میں ان پر تورات نازل ہوئی، اور دوپہر سے عصر تک کا وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کا تھا۔ اس وقت میں ان پر انجیل نازل ہوئی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور ان کی امت کا دور شروع ہوا اور ان پر قرآن پاک نازل ہوا۔ ان کا وقت عصر سے لے کر مغرب تک ہے۔ امام سیوطی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا کہ مسلمانوں کا وقت ایک دن کا ہے اور اللہ کے ہاں ایک دن 1000 سال کے برابر ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو آدھے دن کی مزید مہلت دی ہے، یعنی کہ اس امت کا وقت 1500 سال بنتا ہے۔ آج ہم 1444 ہجری میں ہیں، تو کیا اس حساب سے ہم انسانوں کے پاس 56 سال کا وقت باقی ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا عرصہ تقریباً 2000 سال تھا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا 600 سال تھا، یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان 600 سال کا وقت تھا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وقت تک 2000 سال بنتا ہے۔ ان نمبرز کو جب ہم ایک ایکویشن میں ڈالتے ہیں تو یہ کچھ اس طرح بنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک دن یعنی کہ 1000 سال کا وقت دیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے آدھے دن یعنی کہ 500 سال کی مہلت مزید مل گئی، یعنی کہ ٹوٹل 1500 سال۔ لیکن ان ادوار کی کیلکولیشن آسانی سے سمجھ میں آنے والی نہیں ہے، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ٹوٹل وقت کتنا تھا اس کے بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ لیکن ان تمام باتوں کے باوجود ہمیں یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ قیامت کا وقت بہت زیادہ قریب آ چکا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں کا وقت بھی مکمل ہونے والا ہو، اور کیا پتہ یہی صدی اس دنیا کی آخری صدی ہو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیان کردہ پیشن گوئیاں بہت زیادہ ثابت ہو چکی ہیں، لیکن ابھی فائنل پیشن گوئیوں کا مکمل ہونا باقی ہے۔ تو یہ تھی آج کی امیزنگ ویڈیو۔ آپ کو کیسی لگی نیچے کمنٹس کر کے ضرور بتائیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔